अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं द दीन ब्रॉडकास्ट यूट्यूब चैनल को। आज के इस वीडियो का टॉपिक है सूरह फातिहा की अहमियत। ये कुरान क्लासेस का सेकंड वीडियो है। इससे पहले का एक वीडियो ऑलरेडी कुरान क्लासेस का बनाया जा चुका है, जो कि इसी चैनल पर मौजूद है, जिसमें हमने बिस्मिल्लाह की अहमियत के बारे में बात करी थी। आज हम सूरह फातिहा की अहमियत के बारे में देखेंगे। तो चलिए फिर शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। नाजरीन, सबसे पहले तो हम ये देख लेते हैं कि सूरह फातिहा नाजिल कहाँ पे हुई थी। तो हम आपको बता दें कि सूरह फातिहा मक्का में नाजिल हुई थी और इसमें 7 आयतें हैं, यानी वर्सेस हैं। हमें मालूम है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया में कुल 63 साल गुजारे थे, जिसमें से 40 साल की उम्र के बाद उनको नबूवत हासिल हुई थी, यानी वो अल्लाह के नबी बना दिए गए थे अल्लाह की तरफ से। फिर 40 साल के बाद 13 साल उन्होंने मक्का में गुजारे, 40 साल की जिंदगी भी मक्का में गुजारी, फिर उसके बाद 13 साल की जिंदगी भी मक्का में गुजारी। फिर अल्लाह के हुक्म से अल्लाह के रसूल ने हिजरत करी और फिर उसके बाद मदीना चले गए, जहां पर उन्होंने 10 साल की जिंदगी गुजारी। तो यानी 40 साल, 13 साल और 10 साल, इस तरीके से उन्होंने जिंदगी को अपने गुजारा इस दुनिया में। तो यहाँ पर 40 साल के बाद ये जो 13 साल जिंदगी थी, इस 13 साल की जिंदगी में जो सूरह नाजिल हुई उनको हम मक्की सूरह कहते हैं, यानी मक्का में या उसके आसपास के इलाकों में जो भी सूरह जो आयतें नाजिल हुई उनको हम मक्की बोलते हैं। तो यहाँ हम आपको बता दें कि सूरह फातिहा जो है वो मक्का में नाजिल हुई, इसलिए इसको मक्की सूरह बोला जाता है और इसमें कुल 7 आयतें हैं, यानी 7 वर्सेस हैं। अगली बात यह है कि सूरह फातिहा, जिसको हम चैप्टर भी बोल सकते हैं, हर सूरह एक चैप्टर है कुरान का। वो कुरान की मौजूदा जो तरतीब है, अरेंजमेंट है, उसमें सबसे पहली सूरह है। यानी टोटल जो सूरह है कुरान में वो 114 है। उन 114 सूरों में से सबसे पहली सूरह, सबसे पहला चैप्टर जो है वो सूरह फातिहा है। इसके अलावा सूरह फातिहा टुकड़ों में नाजिल नहीं हुई, बल्कि मुकम्मल यानी पूरी की पूरी एक साथ नाजिल हुई। इसका मतलब ये है कि जो 7 की 7 आयतें थी वो एक साथ ही नाजिल हो गई अल्लाह की तरफ से। ऐसा नहीं हुआ कि एक दो सूरह पहले नाजिल हुई बाकी बाद में नाजिल हुई, क्योंकि कुरान में अक्सर जो सूरह हैं वो बहुत बड़ी बड़ी हैं। जैसे मिसाल के तौर पे सूरह बकरा, जिसमें 286 आयतें हैं, 286 आयत हैं, वो एक साथ नाजिल नहीं हुई, बल्कि अलग अलग मुकाम पर नाजिल हुई, अलग अलग वक्तों में नाजिल हुई। अल्लाह के रसूल को नबूवत मिलने के बाद उन्होंने जो 23 साल की जिंदगी इस दुनिया में गुजारी, उस जिंदगी में अलग अलग मुकाम पर अलग अलग वक्तों में कुरान नाजिल होता रहा। ऐसा नहीं है कि सूरह पूरे की पूरी एक साथ ही नाजिल हो जाती थी, बल्कि उसकी अलग अलग आयतें अलग अलग वक्तों पे नाजिल होती थी। बट सूरह फातिहा एक ऐसी सूरह है जो पूरी की पूरी मुकम्मल एक साथ नाजिल हो गई। अब यहाँ देखते हैं कि इस सूरह में शुरू की आयतों में अल्लाह की तारीफ बयान हुई है और आखिर की आयतों में अल्लाह से दुआ मांगी गई है। इसका मतलब सूरह फातिहा दो चीजों का मजमुआ है। एक तो अल्लाह की तारीफ यहाँ पर बयान हुई है, अल्लाह की तारीफ, और इसके अलावा दुआ, इन दोनों को मिलाकर बनता है सूरह फातिहा। इसके जो शुरुआती हिस्से में हम अल्लाह की तारीफ बयान करते हैं और फिर जो आखिर के हिस्से यानी आखिर की जो आयतें हैं उसमें हम अल्लाह से दुआ करते हैं। अब ये ऐसा क्यों है, इसको भी हम देखते हैं। अब नाज़रीन, यहाँ पे दो बातें हैं कि इसमें इस तरीके का क्यों है, यानी सूरह फातिहा में ये दो हिस्से क्यों हैं, उसमें दुआ भी शामिल क्यों है। एक तो ये बात है, और दूसरी ये बात है कि सूरह फातिहा को पहली सूरह क्यों बनाई गई। तो इन दोनों का जवाब हम देखते हैं इन दो तीन नुकात में। सबसे पहली बात यह है कि कुरान एक हिदायत की किताब है, गाइडेंस की किताब है, इसलिए इसके पढ़ने वाले का मकसद ये होना चाहिए कि वो इस किताब को समझकर हिदायत हासिल करे। आजकल आम तौर पर ये ट्रेंड बन गया है, ये दस्तूर बन गया है कि लोग कुरान को पढ़ते हैं, सिर्फ तिलावत करते हैं, यानी उसका सिर्फ जो अरेबिक टेक्स्ट होता है वही पढ़ते हैं सवाब हासिल करने के लिए। अरेबिक टेक्स्ट पढ़ना एक फायदेमंद चीज है, क्योंकि हर एक हुरूफ के बदले सवाब मिलता है, तो उसका इम्पोर्टेंस अपनी जगह है। पर यह भी समझ लेना चाहिए कि कुरान को नाजिल करने का असल मकसद सिर्फ उसकी तिलावत करके सवाब हासिल करना नहीं है, बल्कि असल मकसद है हिदायत हासिल करना, गाइडेंस हासिल करना। यानी अल्लाह ने हम सबको पैदा किया इस जमीन पर, इस जमीन पर हम सबको बहुत सी नेमतें अता करी, तो हमें इस जमीन पर रह करके अपनी जिंदगियों को किस तरह गुजारना है, किन चीजों से बचना है, किन चीजों को करना है, तो उस चीजों की जो गाइडेंस है, जो हिदायत है, वो कुरान में दी गई है। तो कुरान एक हिदायत की किताब है, तो इससे हमें हिदायत हासिल करना चाहिए। तो पढ़ने वाले का मकसद ये होना चाहिए कि कुरान को हम पढ़ रहे हैं, उससे हमें हिदायत हासिल होगी। अब जाहिर सी बात है, हिदायत किसी भी इंसान को ऐसा नहीं कि वो पढ़ेगा, समझ के पढ़ेगा तो उसको हिदायत मिल ही जाएगी। हिदायत का मिलना अल्लाह के ऊपर है, यानी कोशिश तो हम करते हैं इंसान होने के नाते, पर हिदायत मिलेगी या नहीं मिलेगी ये डिसाइड कौन करता है, ये अल्लाह डिसाइड करता है। तो अगला नुक्ता इसी के बारे में है कि अब चूंकि पढ़ने वाले की ख्वाहिश हिदायत पाने की है और ऐसा वो अल्लाह की तौफीक के बिना नहीं कर सकता, इसलिए उसे इस किताब के शुरू में ही अपने रब से हिदायत के लिए दुआ करनी चाहिए। तो यानी जब हम कुरान को पढ़ना शुरू करें
تو ہماری نیت ایک ہدایت پانے کی ہونی چاہیے، اور اس کے لیے ہمیں اللہ سے دعا بھی کرنی پڑے گی، کیونکہ ہدایت دینا نہ دینا وہ اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ تو اس کا مطلب ہے ہمیں قرآن کے شروع میں ایک دعا بھی کرنی پڑے گی ہدایت حاصل کرنے کے لیے۔ سورہ فاتحہ وہی دعا ہے جس میں اللہ سے ہدایت پانے کی درخواست یعنی ریکویسٹ کری گئی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اسے قرآن کی پہلی سورہ بنائی گئی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ سورہ فاتحہ میں جو میں نے ابھی پہلے بتایا کہ اس میں دعا بھی ہے، تو وہ دعا اصل میں ہے ہدایت پانے کی، کہ ایک بندہ اپنے رب سے ہدایت پانا چاہ رہا ہے، وہ یہ دعا کر رہا ہے قرآن کے شروعات میں ہی، کیونکہ سورہ فاتحہ پہلی سورہ ہے، تو وہ پہلی سورہ میں ہی یہ دعا کر رہا ہے اللہ سے کہ اے اللہ مجھے ہدایت دے۔ جب وہ یہ دعا کر لے گا تب وہ پھر اس کے بعد آگے قرآن کی سوروں کو پڑھنا شروع کرے گا، جس سے اللہ اسے ہدایت دے۔ تو یہاں یہ کہنا غلط نہیں ہوگا کہ سورہ فاتحہ ایک دعا ہے بندے کی طرف سے، اور قرآن اس دعا کا جواب ہے خدا کی طرف سے، یعنی پورا کا پورا قرآن سورہ بقرہ سے لے کر کے سورہ ناس تک یہ پورا کا پورا ہدایت کے لیے ہے، اللہ کا جواب ہے بندے کی اس دعا کا، یعنی بندے نے دعا کری ہدایت پانے کے لیے، ہدایت کے لیے، اور اللہ نے پورا کا پورا قرآن نازل کر دیا، پورا کا پورا قرآن دے دیا اس دعا کی وجہ سے۔ اب دیکھتے ہیں آگے کی چیزوں کو۔ اب ہم سمجھ لیتے ہیں کہ فاتحہ کا معنی کیا ہوتا ہے۔ فاتحہ کا معنی ہوتا ہے شروعات کرنا، آغاز کرنا یا ابتدا کرنا، یعنی ٹو سٹارٹ، ٹو بگن، شروعات کرنا۔ تو ظاہر سی بات ہے سورہ فاتحہ پہلی سورہ ہے قرآن کی، تو ہم شروعات ہی کر رہے ہیں۔ اب سورہ فاتحہ کے سلسلے میں ایک حدیث بھی موجود ہے جامع ترمذی کی حدیث نمبر 2875، جس کے مطابق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سورہ فاتحہ جیسی بہترین سورت نہ تو تورات میں، نہ ہی انجیل میں، اور نہ ہی زبور میں نازل ہوئی۔ یعنی سورہ فاتحہ اتنی بہترین سورت ہے کہ اس سے پہلے کی جو آسمانی کتابیں ہیں جن کا نام ہم جانتے ہیں تورات، انجیل اور زبور، ان جیسی کتابوں میں بھی سورہ فاتحہ جیسی بہترین سورت موجود نہیں ہے۔ اب ایک اور حدیث ہے سنن نسائی کی حدیث نمبر 913، جس کے مطابق ایک بار ایک فرشتے نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دو نوروں کی خوشخبری دی جو اس سے پہلے کسی پیغمبر کو نہیں دی گئی، ایک سورہ فاتحہ اور دوسرا سورہ بقرہ کی آخری آیتیں، یعنی دو نور، ان کو نور بھی کہا جا سکتا ہے کیونکہ دو نوروں کی خوشخبری دی، ایک سورہ فاتحہ تھی اور ایک سورہ بقرہ کی جو آخری آیتیں تھی وہ تھی۔ اب ہم دیکھ لیتے ہیں کہ کیا سورہ فاتحہ کے کچھ اور نام بھی ہیں۔ سورہ فاتحہ کو اور دوسرے ناموں سے بھی جانا جاتا ہے، جیسے ام القرآن، فاتحۃ الکتاب، اسباء المثانی، القرآن العظیم، الرقیہ یعنی دم کرنا۔ تو یہاں پہ الرقیہ کو دیکھ لیتے ہیں کہ الرقیہ کیوں کہا جاتا ہے، یعنی دم کرنے والی یہ سورت کیوں ہے، یعنی اس کو پڑھ کر کوئی بھی انسان کسی دوسرے کو دم کر سکتا ہے، آخر اس کا کیا معنی ہے۔ تو ایک حدیث ہے صحیح بخاری کی حدیث نمبر 2276، جس کے مطابق ایک قبیلے کے سردار کو سانپ نے کاٹ لیا، جب قبیلے والے علاج نہیں کر پائے تو انہوں نے علاج کے لیے ایک صحابی یعنی اللہ کے رسول کے کمپینین میں سے ایک کمپینین سے درخواست کری۔ اس پر صحابی نے سورہ فاتحہ کو پڑھ کر دم کر دیا، ایسا کرنے سے اس سردار کو آرام مل گیا۔ تو اس کا معاملہ یہ تھا کہ ایک بار مسلمانوں کی ایک ٹکڑی، ایک جماعت راستہ گزر رہی تھی، سفر میں تھی، تو رات کو ایک جگہ پڑاؤ کرنا پڑا، وہاں ایک قبیلہ آباد تھا۔ تو جو مسلمانوں کی جو ٹکڑی تھی، جو سفر میں جو لوگ تھے، صحابی تھے، انہوں نے ان قبیلے والوں سے کچھ چیزوں کی درخواست کری کہ کچھ انتظام کر کے دیں، یعنی ظاہر سی بات ہے رات گزارنی ہے، وہاں پڑاؤ کرنا ہے، مگر ان قبیلوں والوں نے منع کر دی، کوئی بھی اہتمام نہیں کیا، کوئی بھی میزبانی کرنے سے منع کر دیا۔ تو اس کے بعد وہ جو صحابیوں کی جماعت تھی وہ وہیں پر پڑاؤ کرنے لگے۔ تو اسی دوران کیا ہوا کہ قبیلے میں جو ان کا سردار تھا، جو قبیلہ وہاں پہ آباد تھا، ان کے سردار کو سانپ نے کاٹ لیا۔ وہاں پر ان قبیلے والوں نے اس کا علاج کرنے کی کوشش کری، مگر علاج نہ ہو پایا اور اس کا درد بڑھتا گیا، تکلیف میں تھا وہ بندہ۔ تب ان قبیلے والوں نے ان صحابیوں سے جو وہاں پر رات کو پڑاؤ انہوں نے کیا ہوا تھا، ان سے کانٹیکٹ کیا، ان سے کہا کہ آپ میں سے اگر کوئی ان کو دم کر دے یا کوئی ایسا علاج بتا دے جس سے ان کو آرام مل جائے۔ تو ان صحابیوں میں سے ایک صحابی نے سورہ فاتحہ کو پڑھا اور سورہ فاتحہ کو پڑھ کر دم کرا۔ تو جب جیسے ہی دم کیا تو اس سردار کو آرام مل گیا۔ اور بہت سے ایسے لوگ ہیں جنہوں نے اس بات کو آزمایا ہے کہ واقعی بیماری میں یا کوئی تکلیف میں اگر سورہ فاتحہ کو پڑھ کر دم کیا جائے تو اس سے ان کو شفا ملا، اگر لگاتار یہ کنٹینیوسلی کیا جائے تو ہم سب کو بھی یہ جو کہ صحیح حدیث سے بھی ثابت ہے، تو اگر کوئی شخص بیمار ہے یا کوئی تکلیف میں ہے تو ہمیں سورہ فاتحہ ہم پڑھ کر ریگولرلی اس کو دم کر سکتے ہیں، اللہ چاہے گا تو شفا مل جائے گا۔ تو ناظرین اسی کے ساتھ آج کے اس ویڈیو کو ہم ختم کرتے ہیں، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی اگلے ویڈیو میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔